चौधरी के कारिंदों ने अच्छी तरह मेरी तलाशी ली और फिर घसीट कर खड़ा कर दिया और अब मैं ऊंची दीवारों वाली पीली हवेली के अंदर था। ये अंग्रेजों के दौर की बनी हुई पुख्ता इमारत थी। इर्द गिर्द के कच्चे मकानों से बिल्कुल मेल नहीं खाती थी। दीवारें मोटी और छतें ऊंची थीं। मेहराबी दरों में पुरानी लकड़ी के मजबूत दरवाजे लगे हुए थे। उनमें आहिनी कीलें कतार अंदर कतार दूर ही से दिखाई देती थीं। हवेली गांव के उस हिस्से में थी जहां बिजली मौजूद थी। मुझे वसी और अरीज बैठकनुमा जगह पर पहुंचाया गया। बैठक की आराइश खालिस देहाती तर्ज की थी। बैठने के लिए सोफों की जगह रंगीन पायों वाले पलंग थे। उन पर कढ़ाईदार गाव तकिए रखे हुए थे। घनी मूंछों और तमतमाते चेहरों वाले 2-3 अफराद यहाँ मौजूद थे और शानदार किस्म के हुक्के गड़गड़ा रहे थे। मैंने कमीज पतलून वाले एक दुबले पतले नौजवान को देखा जो एक हुक्के की चिलम दुरुस्त करने में मसरूफ था। मुझे लतीफ ने बताया था कि यहाँ निचले दर्जे के सारे काम शहर से आए हुए मुलाजिम करते हैं। अब इसका सबूत भी मिल रहा था, लेकिन सोचने की बात थी कि क्या चौधरी अनवर इस दवाजी रिश्ते को भी निचले दर्जे का काम समझता था जो उसने 2 शहरी बीवियां रख छोड़ी थीं। उसने उन्हें औलाद से भी महरूम रखा हुआ था। जल्द ही मुझे पता चल गया कि मेरे सामने रंगीन पलंग पर बड़े ठाठ से बैठा हुआ 35-40 साल शख्स चौधरी अनवर ही है। चेहरे के रंग के मुकाबले में उसके होंठ कदरे स्याह थे। ये उसकी सिगरेट नोशी और शराब नोशी की इल्लतों की निशानदही करते थे। चौधरी अनवर की दहशत कुर्ब जवार के हाजिरीन पर मुसल्लमा थी। उसके अकब में एक खतरनाक सूरत शख्स कंधे से पिस्तौल लटकाए चौकस खड़ा था। मुझे ये देखकर ताजुब हुआ कि एक तरफ लकड़ी की 2.5-3 फुट ऊंची मेज के ऊपर एक देहाती नौजवान मुर्गा बना हुआ था। कतरा कतरा पसीना उसके चेहरे से मेज पर टपक रहा था। पता नहीं बेचारे को किस जुर्म की सजा दी गई थी। अगर वो वहां से गिर जाता तो सख्त चोट आती। मुझे भी किसी मुलजिम की तरह चौधरी के सामने पेश किया गया। मेरे हाथ अभी तक साफानुमा रुमाल में बंधे हुए थे। चेहरे पर 1-2 चोटें भी आई थीं, जिनकी मीठी मीठी जलन मेरे जिस्म में तपिश जगा रही थी। इसी दौरान में एक तरफ से छोटा चौधरी अमजद बरामद हुआ। उसने सरवत का बाजू कंधे के करीब से पकड़ रखा था। चेहरे पर करख्तगी थी। वो सरवत को खींच कर लाया और चौधरी अनवर के करीब खड़ा कर दिया। सरवत की आंखें रोने से सुर्ख थीं और उसने सर झुका रखा था। मेरे तन बदन में चिंगारियां सी छूट गईं। ताहम इन चिंगारियों की जलन में अजीब तरह की लज्जत भी थी। आज एक तवील अरसे बाद मैं और सरवत इकट्ठे एक मुश्किल का शिकार थे और आज मैं वो पहले वाला ताबिश नहीं था। मेरे अंदर और बाहर बहुत कुछ तब्दील हो चुका था। मेरे सीने में एक पुरजोश दिल धड़क रहा था। वो दिल जो अपनी हिम्मत को आजमाना चाहता था। और मेरी महबूब तरीन हस्ती मेरे रूबरू थी। वो जिसके सपने मैंने दिन रात आंखों में सजाए थे, जिसके लिए तकलीफ सहना और जान देना मेरे लिए सादत की सी हैसियत रखता था। सरवत के लिए यूं तो हमेशा ही से सब कुछ फिदा था, लेकिन अब नाकाबिले उबूर फासलों ने शायद उन जज्बों में मजीद शिद्दत पैदा कर दी थी। न जाने क्यों इन लम्हों में ये हवेली और इस हवेली के लोग मुझे हकीर महसूस हुए। उनकी तमाम तर खूनख्वारी के बावजूद मुझे लगा कि मैं इनको चीर कर गुजर सकता हूँ। हाँ, अगर सरवत मेरे साथ थी, उसका हाथ मेरे हाथ में था, तो फिर कोई मुसीबत नहीं थी, कोई दीवार नहीं थी। बाडियल स्टेट की सख्त तरीन आजमाइश से गुजरने के बाद और जॉर्ज गोरा जैसे खतरनाक तरीन फाइटर से टकराने के बाद मेरे अंदर एक खास तरह का एतमाद पैदा हो चुका था। बेशक पीली हवेली के चौधरी बहुत सफाक थे, लेकिन ये मेरे लिए पहला मौका नहीं था कि मैं ऐसे लोगों के रूबरू था। जॉर्ज गोरा की हजीमत के मनाजिर मेरे अंदर एक इजाफी तवानाई पैदा करते रहते थे और उसकी शिकस्त मेरे जिस्म पर एक तमगे की तरह सजी हुई थी। ये और बात है कि ये तमगा मेरे सीने पर नहीं था, कहीं और था। ये तमगा एक चर्मी कवर के जरिए मेरी रान से बंधा हुआ था। ये वही नादिर चाकू था जिसने जॉर्ज का पेट फाड़ा था। अभी कुछ देर पहले लतीफ की दुकान में मेरी जो सख्त तलाशी हुई, उसमें ये चाकू महफूज रहा था। चौधरी अनवर ने हुक्का गड़गड़ाकर मूंछों के ऊपर से गाढ़ा सफेद धुआं छोड़ा और मुझे घूरते हुए बोला, ओए बदबख्ता, कहाँ से आया है तू? किस बाग की मूली है? मैं खामोश खड़ा रहा। चौधरी बोला, सुना है कि तू खुद को पुलिस वाला बताता है और किसी को छुड़ाने के लिए यहाँ आया है। किस पियो की खिंच तुझे ले आई है यहाँ? सरवत ने घुटी घुटी आवाज में कहा, इनका कोई कसूर नहीं है। ओए, ये तो हमें भी पता है रात की रानी के कसूर तेरा ही है। तेरा बंदा किसी तवाइफ के साथ भाग गया है, किसी होटल चोटल में दिल पे शौरी कर रहा होगा और तू अपने इस यार के साथ आ गई है उसे ढूंढने के वास्ते। चौधरी अनवर ने कहा, फिर अपने अकब में खड़े शख्स से मुखातिब होकर बोला, ओए, क्या कहते हैं मौला दाद? अन्ने कुत्ते ते हिरना दे शिकारी। मौला दाद समेत 2-3 अफराद ने फरमाइशी कहकहा लगाया। इसी दौरान में एक तरफ से नीतू उर्फ करिश्मा कपूर लंगड़ाती हुई बरामद हुई। उसने बड़े ताज्जुब से मेरी तरफ देखा, फिर उसके चेहरे का रंग बदल गया।
चौधरी अनवर भी कुछ ठटक गया। करिश्मा कपूर से मुखातिब होकर बोला, तुम इसको जानती हो बेबी? इसको नहीं जानूंगी तो और किसको जानूंगी? वो जहरीले अंदाज में बोली, ये और इसका साथी ही तो था जिन्होंने मेरी जिंदगी हराम की है। इनकी चलाई हुई गोली ही लगी थी मुझे। नादिर को मारने वाले और उसकी लाश की वीडियो फिल्म बनाने वाले भी यही हैं। मुझे तो लगता है चौधरी जी कि इसका साथी भी यहीं कहीं गांव में ही होगा। चौधरी अनवर और चौधरी अमजद के चेहरे मुतगैर हो गए। लगता था कि वह नादिर के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं। माहौल में अजब सी सनसनी फैल गई। मैंने देखा सरवत का चेहरा जर्द तर हो गया है। वो खुश्क होंठों पर जुबान फेर रही थी। चौधरी अनवर ने हुक्के का तवील कश लेकर कहा, नादिर वही है ना जो डांग की तरह लंबा सा था? जी चौधरी जी। करिश्मा कपूर ने असबात में सर हिलाया। वो बड़ा बहादुर बंदा था जी। सुल्तान साहब के पसीने पर अपना खून गिराता था। उसकी मौत का सुल्तान साहब को बड़ा दुख हुआ। उन्होंने इन दोनों को बड़ा ढूंढा है लाहौर शहर में। ये एकदम कहीं गायब हो गए थे। अब देखें ये मिला भी है तो कहाँ। आप किसी तरह लाहौर में सुल्तान साहब को खबर पहुंचाएं। उनका दिल बाग बाग हो जाएगा इस इत्तिला से। करिश्मा कपूर की आवाज खुशी से लरज रही थी। करख्ते चेहरे वाले मौला दाद ने आगे बढ़कर मेरा गिरेबान पकड़ लिया और जोर जोर से झटके देता हुआ बोला, ओए बता, कहाँ है वो तेरा हरामी यार? किस माँ की गोद में छुपा हुआ है? इसी पिंड में है या कहीं और है? इसके साथ ही उसने मेरे पेट में घुटने की जोरदार जर्ब लगाई। मैं इस जर्ब के लिए तैयार नहीं था। शदीद चोट लगी और मैं घुटनों के बल गिर गया। 2 अफराद मुझ पर पिल पड़े। मुझे घूंसे और लातें रसीद की गईं। तकलीफ हो रही थी लेकिन मजा भी आ रहा था। मजा और तकलीफ मेरे लिए अक्सर इसी तरह घुल मिल जाते थे। सरवत चिल्लाई, खुदा के लिए इनको ना मारें। चौधरी अनवर के इशारे पर मुझे छोड़ दिया गया। मेरी कमीज और बनियान दोनों फट गई थी। मैं अपने कदमों पर खड़ा हो गया। चौधरी अनवर ने वहशी नजरों से सरवत को घूरा। इस सोहनी कुड़ी को बड़ा दुख हुआ है। छोटे चौधरी अमजद ने सरवत के बाल मुट्ठी में जकड़े और गरज कर बोला, सच बता, ये क्या लगता है तेरा और किस लिए इसके साथ भागी फिर रही है? मेरी किसी से दुश्मनी नहीं, मैं बस अपने मियाँ को ढूंढ रही हूँ। उफ, मुझे छोड़ दो। सरवत कराही। उसकी गर्दन मुड़ी हुई थी और तकलीफ के सबब चेहरा जर्द होता जा रहा था। छोड़ दो इसे, मैं गरजा। अपने हाथ दूर रखो इससे, नहीं तो पछताओगे। मैं कब्रिस्तान बना दूंगा इस हवेली को। छोटे चौधरी अमजद ने अपनी गिरफ्त जरा नरम कर दी। सरवत के चेहरे पर तकलीफ के आसार कम हो गए। बड़े चौधरी अनवर ने बड़ी तेज नजरों से मुझे देखा। इन नजरों में जहर था और आग थी। वो सर हिलाकर बोला, वाह भाई वाह, बड़ा प्यार है मिर्जा साहिबा में। एक दूजे के अंदर जिंदड़ी है भाई इनकी। प्यार वाकई बड़ी चंगी चीज है। कई काम इसकी वजह से सोखे भी हो जाते हैं। क्यों भाई मौला दाद? उसने मानिखेज नजरों से पिस्तौल बरदार मौला दाद की तरफ देखा। वो अपनी खिजाब लगी मूंछों को ताव देकर बोला, आहो जी, आप बिल्कुल ठीक कहते हैं। चौधरी अनवर ने कहा, वैसे भी तुम काफी दिनों बाद जेल से आए हो। मेरा ख्याल है कि थोड़ी देर के लिए इस साहिबा को तुम्हारे हवाले कर देते हैं। ये मिर्जा जब इसका तमाशा देखेगा तो खुद ही फर बोलना शुरू कर देगा। जो पूछेंगे वो तो बताएगा ही, जो नहीं पूछेंगे वो भी बताएगा। छोटे चौधरी अमजद ने एक बार फिर सरवत के बालों को झटका दिया। मेरे हाथों को बहुत मजबूती से नहीं बांधा गया था। मुझे लगा कि अगर मैं कोशिश करूं तो अपने हाथों को कपड़े की गिरफ्त से निकाल सकता हूं। यही वक्त था जब एक मोटी ताजी बारोब औरत अंदर आई। उसका भारी चेहरा सेब की तरह सुर्ख था। वो चमकीले लाचे कुर्ते में थी, जिस्म पर गहने भी नजर आते थे। मैं पहली नजर में पहचान गया कि वो वड्डी चौधराइन है। उसने चौधरी अमजद से कहा, वे अमजदे, छोड़ दे इस लिस्सी मेमनी को, कहीं इसकी गर्दन का कड़ाका ही ना निकल जाए। अमजद ने एक बार फिर गिरफ्त जरा नरम कर दी। औरत चौधरी अनवर के पास पलंग पर जा बैठी। उसके माथे पर सिलवटें थीं। उसने चौधरी के कान में 1-2 बातें की। चौधरी पहले तजब्जुब में रहा, फिर उसने असबात में सर हिलाया और नीम रजामंद नजर आने लगा। कुछ देर बाद चौधरी अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। पहले उसने मुर्गा बने लड़के की बकाया सजा मुआफ की और उसे 2-4 गालियां देकर बैठक से बाहर भेज दिया। फिर छोटे चौधरी अमजद से मुखातिब होकर बोला, एक जरूरी काम पड़ गया है, अभी जा रहा हूं। तुम गड्डी बाहर निकलवा दो और इन दोनों को बंद कर दो। सुबह देखेंगे क्या करना है इनका। मेरे सर पर 2-4 मजीद 2 हथड़ मारे गए और धकेल कर एक छोटे कमरे में बंद कर दिया गया। कमरा भी क्या, बस बैठक के अकब में एक कोठरी सी थी। हैरत यह हुई कि सरवत को भी मेरे साथ ही कोठरी में धकेल दिया गया। मुझे कोठरी में बंद करते वक्त मुझसे मेरे मोबाइल फोन के बारे में पूछगछ की गई। मैंने उन्हें बताया
کہ موبائل میرے پاس تھا لیکن اب نہیں ہے، شاید کہیں گر گیا ہے۔ کوٹری کا دروازہ بند ہوا تو وہ چٹائی پر بیٹھ گئی اور سسکیوں سے رونے لگی۔ میں لڑکپن سے اس کا رمز شناس تھا، میں سمجھ گیا کہ وہ کیوں رو رہی ہے۔ اس کی سسکیوں میں چھپی ہوئی آواز میں سن سکتا تھا۔ وہ مجھ سے پوچھ رہی تھی، کیا واقعی میں قاتل بن چکا ہوں؟ کیا واقعی میں نے اپنے دوست کے ساتھ مل کر کسی شخص کو قتل کیا ہے؟ میں اسے کیسے بتاتا کہ میں نے ایسا کیا ہے، اور ایک بار نہیں کئی بار کیا ہے۔ ایک چیونٹی تک نہ مارنے والا تابش اب جان لینا اور دینا سیکھ چکا ہے۔ دنیا نے اسے سکھا دیا ہے۔ یہاں ایک دروازے اور روشن دان کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا۔ ایک میلا سا بلب کوٹری میں روشنی بکھیر رہا تھا۔ میرے ہاتھ ابھی تک پشت پر بندھے ہوئے تھے۔ سروت نے ہاتھ کھول دیے اور میری کلائیوں کو سہلایا۔ اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو گر رہے تھے۔ وہ بولی، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ میری طرف سے آپ کو ہمیشہ دکھ ہی ملے ہیں۔ میں نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ وہ تعجب سے میری طرف دیکھنے لگی۔ میں نے اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتے ہوئے کہا، ہمیں بڑی احتیاط سے بات کرنی ہوگی۔ مجھے شک ہے کہ یہ لوگ ہماری باتیں سننے کی کوشش کریں گے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمیں اسی لیے اکٹھے بند بھی کیا گیا ہو۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا اور 2 آنسو اس کے شفاف رخساروں پر لڑھک گئے۔ میں نے قدرے اونچی آواز میں کہا، تمہیں کوئی چوٹ وغیرہ تو نہیں آئی؟ نہیں، لیکن آپ کو تو آئی ہیں۔ کپڑے بھی پھٹ گئے ہیں۔ میں نے کوٹری کا اچھی طرح جائزہ لیا۔ لکڑی کے دروازے میں ایک معمولی سی درز موجود تھی، مگر اس درز سے کوٹری کے بس ایک مختصر گوشے کو ہی دیکھا جا سکتا تھا۔ کوئی روشن دان میں سے ہمیں دیکھنے کی کوشش کرتا تو ہمیں پتہ چل سکتا تھا۔ لکڑی کی ایک خالی الماری، پلاسٹک کے ایک واٹر کولر اور 2-3 چھوٹے برتنوں کے سوا یہاں اور کچھ نہیں تھا۔ مجھے لگا کہ شاید ہم سے پہلے وہی معتوب لڑکا یہاں بند تھا جو باہر بیٹھک میں نظر آیا تھا۔ اگلے 1.5-2 گھنٹے میں ہم نے 2 طرح کی گفتگو کی۔ جو باتیں عام تھی وہ نارمل لہجے میں کہیں، لیکن خاص بات سرگوشیوں کی صورت میں کہی۔ سرگوشیاں کرتے ہوئے مجھے اپنے ہونٹ سروت کے کان کے پاس لانے پڑتے تھے، اور ایسا ہی سروت بھی کرتی تھی۔ نہایت سنگین صورتحال کے باوجود اس کی ایک قربت مجھے بھا رہی تھی۔ اس کی سانسوں کا لمس میرے چہرے اور پورے جسم میں ایک سنسناہٹ جگاتا تھا۔ پتہ نہیں کیا بات تھی، مجھے ان پریشان کن حالات کی ذرا بھر پرواہ نہیں تھی۔ پریشانی کی جگہ دل و دماغ میں عجیب سی ترنگ تھی، کچھ کر دکھانے کا عزم تھا۔ اچانک کچھ مدھم آوازیں سنائی دینے لگیں۔ یوں لگا جیسے ایک مرد اور عورت خسر پھسر کر رہے ہیں۔ پھر مرد کا ہلکا سا کہکہا سنائی دیا۔ میرے جسم میں چیونٹیاں سی رینگ گئیں۔ مجھے لگا کہ یہ اپنے راجا کا کہکہا ہے۔ مرد عورت کی آوازیں کبھی ذرا بلند ہو جاتی، کبھی بالکل دھیمی پڑ جاتی۔ حویلی میں کہیں پکوڑے تلے جا رہے تھے اور بیسن والی مچھلی تیار ہو رہی تھی۔ اس کی خوشبو ہم تک بھی پہنچ رہی تھی۔ کسی وقت وڈی چوہدرائن کی تحکمانہ آواز بھی ہمیں سنائی دیتی۔ وہ کسی نوکرانی کو ڈانٹتی یا کوئی ہدایت جاری کرتی تھی۔ گاہے بگاہے کسی کمرے سے برتن ٹکرانے کی آواز آتی، یا پھر ایک چھوٹا بچہ ضدی انداز میں رونے لگتا۔ یہ چھوٹے چوہدریوں میں سے کسی کا بچہ ہو سکتا تھا، یا پھر ممکن تھا کہ کسی نوکرانی کا ہو۔ میرے ذہن میں شک پیدا ہو چکا تھا کہ راجا اب ڈیرے پر نہیں بلکہ کہیں ہمارے قریب ہی موجود ہے۔ میں نے اس پرانی طرز کی کوٹری کی دیوار کا اچھی طرح جائزہ لیا۔ اس کی اونچائی 17-18 فٹ سے کم نہیں تھی۔ روشن دان چھت سے 1.5-2 فٹ نیچے تھا۔ لکڑی کی الماری میں خانے سے بنے ہوئے تھے۔ یہ خانے سیڑھی کا کام دے سکتے تھے۔ اگر میں الماری کے اوپر پہنچ جاتا تو روشن دان تک رسائی ہو سکتی تھی۔ میں نے سرگوشیوں میں سروت کو اپنے ارادے کے بارے میں بتایا۔ وہ میری ہدایات پر بے چون و چرا عمل کر رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ الماری کو ذرا تھام کر رکھے اور ڈگمگانے سے بچائے۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ میں الماری کے خانوں میں پاؤں رکھتا اوپر پہنچ گیا، لیکن اب بھی روشن دان 2-2.5 فٹ اوپر تھا۔ میں نے اشارہ کیا اور سروت نے واٹر کولر مجھے تھما دیا۔ میں نے واٹر کولر پر پاؤں رکھے اور روشن دان سے ساتھ والے کمرے میں جھانکنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ عام سائز کا کمرہ تھا۔ میں کمرے کا قریباً نصف حصہ دیکھ سکتا تھا۔ یہاں بھی بلب کی مدھم روشنی موجود تھی۔ مجھے ایک شخص کی پشت نظر آئی۔ میں نے 1 سیکنڈ میں پہچان لیا، وہ راجا تھا۔ اس کے سامنے ایک پلیٹ تھی۔ وہ بڑی رغبت سے گرما گرم پکوڑے کھا رہا تھا۔ پاس ہی شیشے کا گلاس تھا جس میں وسکی چمک رہی تھی۔ انڈین شراب کا آدھا گلاس بھی پاس ہی پڑا تھا۔ راجا سے 4-5 فٹ کے فاصلے پر ایک مشہور انڈین فلم سٹار ایشوریہ رائے موجود تھی۔ وہ 80-90% سے زائد مشابہت رکھتی تھی۔ اب تو اس نے اپنے بال بھی ایشوریہ رائے ہی کے انداز میں سیدھے کرا لیے تھے۔ اس نے انڈین سٹائل کی کامدار سبز ساڑھی پہن رکھی تھی۔ سویٹی عرف ایشوریہ کو میں نے آخری بار شکستہ حال جیپ میں دیکھا تھا۔ وہ لاہور کے مضافات میں ایک ویران جگہ تھی۔ میں اور راجا ایشوریہ کو جیپ میں بند کر کے لاہور چلے گئے تھے۔ آج کئی ہفتوں بعد وہ پیلی حویلی کے اس آرام دہ کمرے میں موجود تھی۔ وہ ایک نیواڑی پلنگ پر گاؤ تکیے کے سہارے نیم دراز تھی
और ट्रांजिस्टर रेडियो से छेड़छाड़ कर रही थी। दोनों धीमी आवाज में बातें भी कर रहे थे। ज्यादातर अल्फाज मेरे कानों तक भी पहुंच रहे थे। स्वीटी उर्फ ऐश्वर्या ने अदा से कहा, राजा तू एक नंबर का फ्रॉडिया है, अपने पक्के से पक्के दोस्त को धोखा दे सकता है। अब वो क्या सोचेगा तेरे बारे में? राजा ने गालिबन आंख मारकर कहा, सोहने होते मखनों, तोहाड़े जैसी टैट छोरी के लिए तो राजा अपने असली प्यो के तंबाकू में जहर मिला सकता है। अम्मू की तो कोई गल ही नहीं है। इसके साथ ही उसने बड़े कमीनेपन से ऐश्वर्या के पांव के अंगूठे पर हल्की सी दंदी काटी। उसने सी करके पांव समेटा और बोली, वैसे तूने सब कुछ बता दिया चौधरी अनवर साहब को? ओह नहीं मेरी सोहनी, मैंने कुछ नहीं बताया और ना किसी को धोखा दिया है मैंने। धोखा तो उस औरत रजिया ने और लतीफ दुकानदार ने दिया है। ताबी उनके घर में था। उन्होंने चौधराइन के सामने सारा पोल खोल दिया ताबी का और इस कुड़ी सरबत का। जब पोल ही खुल गया था तो फिर मैं क्यों खुद को ख्वामख्वा खतरे में डालता? मैं उस वेले डेरे पर था। मैं चाहता तो यहाँ से भाग भी सकता था, लेकिन ये चौधरी अनवर मुझे अपने टाइप का बंदा लगा है। इसे कदर भी है कारीगर बंदे की। अपनी सारी घोड़ियां मेरे सुपुर्द करना चाहता है और 3 बुलडॉग भी हैं। मैंने चौधरी को सब कुछ बता दिया। और वैसे जरा सोच रानी, मैंने चंगा ही किया ना। मैं भी यहाँ था और तू भी यहाँ थी। आज नहीं तो कल हमारी मुलाकात हो ही जानी थी और तूने फटाफट बता देना था चौधरी को कि ये ताबी और राजा एक ही बाग की मूलियां हैं। वो अदा से मुस्कुराई और बोली, हो सकता है कि मैं ना ही बताती, पर्दा रख लेती तुम्हारा। बस तेरी इन्हीं बातों पर तो कलेजा निकलता है मेरा। वो अपना सीना मसल कर बोला, वैसे एक नंबर का मतलबी हिरसी है तू। अब अपने उस यार अम्मू को पकड़वाएगा? ये सारा तेरे हुस्न का लश्कारा है मेरी दिलबर जानी। उसने एक बार फिर ऐश्वर्या का गोरा चिट्टा पांव पकड़ने की कोशिश की। वो एकदम शोख अंदाज में सिमट गई। राजा जरा संजीदा होते हुए बोला, वैसे मेरी रानी, ये यारी दोस्ती, ये भाईचारा, ये सब बोल बच्चन है। कोई किसी का यार नहीं। यहाँ सबको अपनी अपनी पड़ी है। अब देखो ना इस अम्मू को ही। इसको पता भी था कि हवेली में कोई ना कोई ऐसा होगा जो मुझे पहचान लेगा, पर उसने भेज दिया मुझे यहाँ कुट खाने के लिए और मरने के लिए। यहाँ कोई किसी का नहीं। उसने फिर शराब का तवील घूंट भरा और जब धोती के पल्लू से अपने होंठ साफ करने की कोशिश की तो अपनी टांग को दूर तक नंगा कर लिया। उसका नशा पुख्ता हो रहा था। उसने अपना कुर्सी नुमा रंगीन मोंढा खिसकाकर ऐश्वर्या के करीब कर लिया। वो उसका इरादा भांप कर सीधी होकर बैठ गई। सीने पर सब्ज साड़ी का पल्लू दुरुस्त करते हुए बोली, देख राजे, वहां जंगल में जो हो गया सो हो गया। ये चौधरी अनवर की हवेली है। यहाँ खुद को जरा संभाल कर रख। ओए हीरिये, तेरे सामने कौन काफिर का पुत्र खुद को संभाल कर रख सकता है? सच कहता हूँ, जिस दिन से तू वखरी हुई है ना, रात दिन तेरे बारे में ही सोचता रहता हूँ। ऐसी ऐसी बातें सोचता हूँ कि तुझे पता चल जाए ना तो जूती उतार लूं तुझ पर। ऐश्वर्या ने शोखी से फिक्रा मुकम्मल किया। जूती की बात ना कर मेरे साथ, गोली बंदूक की बात कर। मारनी है तो गोली मार, सीधी मेरे सीने में। अपनी थां से जरा सा भी हिल जाऊं तो थूक देना मेरे मरे मुंह पर। राजा के लहजे में लड़खड़ाहट और नशीलापन था। ये तो सारी बातें हैं। छोटा चौधरी अमजद कहता है कि कुछ करके दिखाओ तो फिर है ना। करके भी दिखाऊंगा मेरी बादशाहजादी। बस एक आध दिन में कड़ाका निकाल दूंगा उसका। स्वीटी उर्फ ऐश्वर्या जब हमें पिछली बार मिली थी तो उसका उर्दू लहजा इतना अच्छा नहीं था। उसमें पंजाबी या शायद लाहौरी झलक नुमाया थी, लेकिन अब वो बेहतर उर्दू बोल रही थी। गालिबन इस सिलसिले में उस पर मेहनत की जा रही थी। वो बोली, पर तेरी एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही राजे। हो सकता है कि कल या परसों तक सुल्तान चट्टा भी यहाँ पहुंच जाए और तू भागा हुआ है उसकी कोठी से, बल्कि तूने उस ताबिश को भी वहां से भगाया हुआ है। ओ हीरिये, ये सारी गलबात हो गई है चौधरी अनवर से। चौधरी अनवर ने वादा किया है कि सुल्तान चट्टे से मेरी सुलह करा देगा। और वैसे भी मैंने कौन सा ऐसा बड़ा नुकसान किया था सुल्तान साहब का? बस मामूली सी बात थी। यहाँ तो बड़े बड़े जमींदारों और चौधरियों पर बकरी चोरी के मुकदमे बन जाते हैं। इस दौरान में ऐश्वर्या राय मुसलसल रेडियो की नॉब घुमा रही थी। एक स्टेशन पर एक पंजाबी गाना लग गया। अकरम राही गा रहा था, सोहनिया तू दूर दूर रहना चाहिदा। ऐश्वर्या नाच से पांव को हरकत देने लगी। राजा ने एक पैग मजीद चढ़ाया और उठकर खड़ा हो गया। उसने ऐश्वर्या का नाजुक बाजू पकड़कर उसे भी उठाया, फिर उसके दोनों हाथ पकड़कर पंजाबी अंदाज में डांस की कोशिश करने लगा
उसके भोंडेपन पर ऐश्वर्या पहले हंसती रही, फिर वो मंझे हुए अंदाज में ठुमके लगाने लगी। कभी वो दोनों कमरे के उस हिस्से में चले जाते जो मेरी नजरों से ओझल था, कभी मेरे सामने आ जाते। मैं बिल्कुल बेहरकत था। ये खदशा भी मेरे जहन में मौजूद था कि कहीं उनमें से कोई ऊपर रोशनदान में झांक ना ले। सरवत ने नीचे अलमारी थाम रखी थी। नाचते नाचते राजा ने फिल्मी अंदाज में खुद को झुकाया और सुबुक बदन ऐश्वर्या को अपने दाएं कंधे पर बिठा लिया। रेडियो पर बोल गूंज रहे थे, जिसका मतलब ये था, ये आंखें मिलाते हैं, आंसू देते हैं, इनके पास आना ही नहीं चाहिए। राजा इसी अंदाज में नाचने की भोंडी कोशिश कर रहा था। कुछ भी था, स्वीटी उर्फ ऐश्वर्या का वजन था। एक जगह राजा के कदम लड़खड़ाए। ऐश्वर्या को संभालते संभालते वो खुद भी पलंग पर गिरा। उसने ऐश्वर्या को अपनी बाहों में ले लिया और उसके हसीन चेहरे को अपनी शराबी सांसों से लिथड़ने लगा। वो हंस रही थी और राजा को आगे बढ़ने से रोक रही थी। फिर वो हाँपी हुई सांसों के साथ उठ खड़ी हुई। वो नकल थी, लेकिन कई जावियों से हैरान कुन हद तक असल नजर आती थी। गालिबन कड़ी मेहनत से उसके जिस्म को भी फिल्मी स्मार्टनेस दे दी गई थी, और ये मेहनत उसके जिस्म पर ही नहीं, उसके तौर अतवार और नाजो अंदाज पर भी की गई थी। आवाज के फर्क से कतई नजर वो कई एतबार से ऐश्वर्या राय ही दिखाई देती थी। राजा उसके करीब होता जा रहा था, लेकिन साफ पता चल रहा था कि वो उसके हाथ आने वाली नहीं, कम अज कम आज तो नहीं। इसी दौरान में ऐश्वर्या की मुश्किल आसान हो गई। दरवाजे पर दस्तक हुई। किसी ने राजा को बाहर बुला लिया। कुछ ही देर बाद मैं भी नीचे उतर आया। राजा के बारे में मेरी राय कभी भी अच्छी नहीं थी। बाडियल स्टेट में जश्न की रात जब इमरान ने मुझे अपनी तवील रुदात सुनाई थी, उसमें भी मुझे राजा का किरदार ज्यादा भाया नहीं था। अब भी मुझे चंद हफ्ते पहले का वो वाकया भूला नहीं था, जब इंडस्ट्रियल एरिया की कोठी में राजा मुझे जख्मी हालत में छोड़कर बड़े रूखेपन से निकल गया था। ये और बात है कि उसकी कोशिश कामयाब नहीं हुई और उसे वापस आना पड़ गया था। इमरान के साथ भी राजा का रवैया मुखलिस दोस्त वाला नहीं था। अब यहाँ बिल्कुल और तरह की सूरत हाल सामने आ रही थी। स्वीटी उर्फ ऐश्वर्या नामी इस लड़की का कांटा काफी दिनों से राजा के दिल में चुभा हुआ था। यहाँ वो उसे फिर नजर आ गई थी और वो अपनी तमाम तरह गंदी भूख के साथ उस पर कुर्बान हुआ जा रहा था। ये कौन लोग थे? सरवत ने सरगोशी में मुझसे पूछा। एक तो कुत्तों और घोड़ों का बदमाश ट्रेनर है, दूसरी मशहूर इंडियन एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय। यानी ऐश्वर्या राय की कोई हमशक्ल? मैंने असबात में सर हिलाया। दोनों रक्स कर रहे थे। क्या आप जानवरों के इस ट्रेनर को जानते हैं? थोड़ा बहुत, समझो बस मामूली शनासाई है। मैंने बात गोल की। मुझे बहुत डर लग रहा है ताबिश। इससे पहले कि मैं जवाब में कुछ कहता, दरवाजे पर आहटें हुई। फिर दरवाजा खुला। पहले विस्की का भपका अंदर आया, फिर राजा। एक राइफल बरदार ने राजा के अकब में कोठरी का दरवाजा बंद कर दिया। सरवत सहम कर एक कोने में सिमट गई। राजा को चढ़ी हुई थी। उसकी लाल लाल आंखों में मुझे सुअर का बाल नजर आया। उसने पहले दुस्दीदा नजरों से सरवत को घूरा, फिर मेरे करीब चटाई पर फसकाड़ा मारकर बैठ गया। कहने लगा, तुम मुझे यहाँ देखकर हैरान हो रहे हो और मैं तुम्हें देखकर, पर मैं ज्यादा हैरान भी नहीं हो रहा, क्योंकि मुझे पता है कि तुम यहाँ क्यों और कैसे पहुंचे हो। क्या कहना चाह रहे हो? मैंने पूछा। एक बड़ा नेक और चंगा मशवरा देने आया हूं तुझे। उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैं सवालिया नजरों से उसे देखने लगा। वो बोला, देख, मैं तुझे अपने दिल की गल बताता हूं। अम्मू से मेरी बड़ी यारी रही है। मैंने बड़ा कुछ किया है उसके लिए, अपनी जान की भी परवाह नहीं की। पर ये ऊपर से और है और अंदर से कुछ और। तू उसका पक्का यार है ना, मगर तुझे भी उसके बारे में कुछ ज्यादा पता नहीं है। उसका पूरा एक जत्था है, क्या कहते हैं उसको अंग्रेजी में, गैंग। उसके लोग हर वेले उसके आसपास रहते हैं। ये उनसे हर तरह के काम लेता है। तुझे उसका कुछ और रूप नजर आता होगा, पर उसका रूप कुछ और है। अब देख, यही मामला देख। साला खुद नहीं आया और हमें घुसा दिया है इस काले भोंडों के छत्ते में। बड़े खतरनाक लोग हैं ये, बंदे को मक्खी की तरह मारते हैं। तो तुमने उनको बता दिया सब कुछ? मैंने नहीं बताया, तुम्हारे उस यार लतीफ और उसकी जनानी ने बताया है। सारा पोल खोल के रख दिया है उन कमीनों ने, और तुझे भी सब पता है। इतना भोला ना बन। मैंने सोचा जो होना था हो चुका, अब क्यों ना अपनी साइड बचाऊं, और मैंने चंगा ही किया ना, नहीं तो शनाख्त तो मेरी भी हो जानी थी। बाल छोटे कराने और दाढ़ी मूछ से बंदे का थोबड़ा तो नहीं बदल जाता। मुझे पता था कि यहाँ भी जावे का कोई ना कोई बंदा जरूर होगा, उसे मेरे थोबड़े पर शक जरूर पड़ेगा, और यही हुआ। वो छमक छल्लो ऐश्वर्या राय भी यहाँ है। उसने हवेली में घुसते ही मुझे पहचान लिया, बिल्कुल जैसे उस दूसरी कुड़ी नीतू ने तुझे पहचाना है।
مجھے تو لگتا ہے کہ تم ہر جگہ اپنا کھیل شروع کر دیتے ہو راجا، وہ بولا۔ یہاں سب اپنی اپنی کھیڈ ہی کھیڈتے ہیں بھولے بادشاہ۔ دیکھ، میں اتنی دیر جیل میں سڑتا رہا، اس امو نے پلٹ کر مجھے نہیں دیکھا۔ یہ تو ایسا کتے کا تخم ہے کہ کہیں مجھے دیکھ بھی لیتا تو نظر بچا کر نکل جاتا۔ وہ تو اتفاق سے میری تمہاری ملاقات ہو گئی اور امو کو بھی مجھ سے ملنا پڑا، لیکن پھر بھی وہ اپنے ہی حساب میں رہا۔ بول، ہاں یا نہیں؟ مجھے ہوٹل میں اکیلا چھوڑ کر خود تم دونوں چلے گئے اس بابے جلالی کے پاس، مجھ سے پیچھا چھڑانا چاہتے تھے۔ وہ تو میں نے اس گندے انڈے ندیم کو پکڑا اور امو پلٹ کر میری طرف آیا۔ میں سچ بتاتا ہوں تجھے، یہاں ہر کوئی اپنی کھیڈ ہی کھیڈتا ہے۔ میں بجھے دل کے ساتھ راجا کو دیکھتا رہا۔ وہ بولا، دیکھتا بھی، میں اس کڑی کے سامنے یہ ساری گل بات کرنا نہیں چاہتا تھا، پر مجبوری ہے۔ تو نے امو کے ساتھ مل کر نادر ٹیٹی کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، تجھے پتا ہے نا؟ بول، پتا ہے نا؟ میں خاموش رہا۔ وہ بولا، کل کسی وقت سلطان چٹا ناک سے زہریلا دھواں چھوڑتا ہوا یہاں پہنچ جائے گا۔ نادر ٹیٹی کے بدلے وہ پھاڑ ڈالے گا تجھے، اور تیرے ساتھ زنانہ ساتھ بھی ہے۔ یہ چودھری انور بھی کوئی چھوٹی موٹی بلا نہیں ہے، شہری کڑیوں کی تو بہت زیادہ بے عزتی خراب کرتا ہے یہ۔ اس ساری تباہی سے بچنے کا بس ایک ہی طریقہ ہے، امو کا خیال چھوڑ دے، اپنے بارے میں سوچ۔ کیا سوچوں؟ میں نے اس کے سرخ آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، باہر سے کسی عورت کے زور زور سے بولنے کی آوازیں آنے لگیں۔ دراصل یہ دو عورتیں تھیں جو آپس میں بری طرح جھگڑ رہی تھیں۔ بول چال سے دونوں پڑھی لکھی لگتی تھیں، وہ ایک دوسرے کو کوس رہی تھیں۔ راجا نے کہا، یہ دونوں شہری زنانیاں ہیں چودھری انور صاحب کی۔ ایک تو بالکل نئی نئی آئی ہے، سوکنے ہیں، لڑیں گی نہیں تو اور کیا کریں گی۔ پھر ایک دم ایک عورت چلانے لگی، ساتھ ہی چودھری انور کی گرجدار آواز بھی سنائی دی۔ پتا چلا کہ وہ ایک بیوی کو پیٹ رہا ہے، یقیناً یہ پرانی بیوی تھی، وہ اسے گالیاں بھی دے رہا تھا۔ اس کی قہرناک آواز ابھری، کتے کی بچی، طلاق مانگتی ہے؟ لے لے طلاق، کل کی لیتی آج ہی لے لے، ابھی لے لے، پر پہلے وہ 5 لاکھ روپیہ دے دے جو تیرے بھوکے ننگے پیو نے اپنی بیماری پر لگایا ہے۔ عورت نے جواب میں کچھ کہا، چودھری نے اسے مزید مارا، پھر شاید بڑی چوہدرائیں یعنی پہلی بیوی نے اس کی جان بچائی۔ سروت بھی خوفزدہ سی یہ سب کچھ سن رہی تھی۔ راجا مسکرایا، ایسے کنڈم تماشے ان حویلیوں میں روز ہی ہوتے ہیں، چھڑ ان کو، تو اپنے بارے میں سوچ۔ پوچھ تو رہا ہوں کہ کیا سوچوں؟ سچ بتا، موبائل کہاں ہے تیرا؟ میں نے چودھری کے بندوں کو بتایا ہے، مجھے کچھ پتا نہیں، یہاں حویلی آتے ہوئے راستے میں ہی کہیں گرا ہے۔ یہ لوگ سب ڈھونڈ کر آئے ہیں، چپا چپا دیکھا ہے، کسی نے اٹھا لیا ہوگا۔ اور اس کڑی کا کہاں ہے؟ راجا کا اشارہ سروت کی طرف تھا۔ یہ لائی ہی نہیں تھی، میں نے کہا۔ راجا نے اپنی چھوٹی چھوٹی بدبودار داڑھی کھجائی۔ اچھا، یہ امو فون کیوں نہیں اٹھا رہا؟ کل میں خود بھی کرتا رہا ہوں، بہت دفعہ کوشش کی، اس نے نہیں اٹھایا، پتہ نہیں کیا چکر ہے۔ تیرا کیا اندازہ ہے اس ویلے وہ کہاں ہوگا؟ میں نجومی نہیں ہوں، پر میں نجومی ہوں، وہ ایک دم پھنکارا۔ اور میں تجھے بتا رہا ہوں تابی، اگر تو نے ان لوگوں کو عمران کا کھوج نہ دیا نا تو یہ کڑاکے نکال دیں گے تیرے اور تیری اس معشوق کے۔ تیرے پاس سوچنے کے لیے بس سویر تک کا ویلا ہے۔ میرا جی چاہا کہ راجا پر جھپٹ پڑوں اور کم از کم اس کی گردن کا کڑاکا تو ضرور نکال دوں، بعد میں جو کچھ بھی ہو دیکھا جائے گا۔ لیکن پھر خود پر ضبط کرنا پڑا۔ میرے ساتھ سروت تھی اور مجھے اپنے سے پہلے اس کے بارے میں سوچنا تھا۔ لگتا تھا کہ باہر گرج چمک کے ساتھ بارش شروع ہو چکی ہے، گیلی مٹی کی خوشبو نتنوں تک پہنچ رہی تھی، اور اس کے ساتھ کسی وقت بادلوں کی گرج بھی سنائی دیتی تھی۔ مچھلی، پکوڑوں اور روسٹ چکن کی خوشبو ساری حویلی میں پھیلی ہوئی تھی۔ رات کے قریباً 10 بج چکے تھے۔ راجا اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، تابی باؤ، یہ ویلا بڑا قیمتی ہے تیرے لیے، پھر پچھتانے کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ میں 2-3 گھنٹے بعد پھر آؤں گا، تب تک کچھ اور سوچ لے اور اپنی اس زنانی سے بھی مشورہ کر لے جس نے خود اپنی گردن پھنسائی ہے اس شکنجے میں۔ زیادہ مصیبت تو اس کی گوری چمڑی پر ہی آنی ہے نا۔ میں راجا کو کیسے بتاتا؟ سروت کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا، کسی کو اتنی جرت نہیں تھی کہ وہ سروت کو غلط نیت سے چھوتا بھی۔ اس سے پہلے ایک قیامت برپا ہونا تھی، ایک ایسا طوفان اٹھنا تھا جس کے بارے میں اس حویلی کے چودھری سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ کچھ ایسا یقین تھا میرے اندر، ایسا والہانہ بھروسہ جس نے مجھے پہاڑ کی طرح بلند اور مضبوط کر دیا تھا۔ میری خواہش تھی بس میرے ہاتھ میں سروت کا ہاتھ ہو،
پھر جس آفت نے میرا راستہ روکنا ہے وہ میرے سامنے آ جائے اور میں اس کے پرخچے اڑا دوں۔ میں راجا سے یوسف فاروقی کے بارے میں کچھ سن لینا چاہتا تھا، مگر آخر میں اس نے ایسی بدزبانی کی تھی کہ میں نے اس سے بات کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ وہ الکوہل کی بدبو سمیت باہر نکل گیا اور کوٹری کا دروازہ پھر سے مقفل ہو گیا۔ باڑے کی طرف سے کتوں کا شور سنائی دے رہا تھا۔ میں نے چوبی دروازے کی باریک مہین درز سے آنکھ لگا کر باہر جھانکنے کی کوشش کی۔ کافی دیر بعد ایک شہری لباس والی لڑکی نظر آئی۔ وہ اپنے ہاتھوں میں فروٹ سے بھری ہوئی ٹرے اٹھائے گزری۔ 2-3 منٹ بعد 2 اور آدمی گزرے۔ ان میں سے ایک کو دیکھ کر میں بری طرح چونکا۔ یہ یوسف فاروقی تھا۔ اس کی ٹانگ کا زخم اب غالباً ٹھیک تھا۔ معمولی لنگڑاہٹ کے سوا اسے کوئی مسئلہ دکھائی نہیں دیتا تھا، تاہم اس کا چہرہ زرد اور مرجھایا ہوا سا نظر آ رہا تھا۔ وہ بس 1 یا 2 سیکنڈ کے لیے میری نظروں کے سامنے رہا، پھر آگے نکل گیا۔ اب یہ بات کنفرم ہو گئی تھی کہ وہ جس کی تلاش میں ہم مارے پھر رہے ہیں یہیں پر موجود ہے۔ میں نے فی الحال ثروت کو یوسف کے بارے میں بتانا مناسب نہیں سمجھا، وہ جذباتی ہو سکتی تھی۔ باہر موسم مسلسل ابر آلود تھا، کسی وقت گرج چمک بھی ہونے لگتی تھی۔ میں اور ثروت دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے رہے۔ ثروت اب بالکل گمسم تھی۔ انجانے اندیشے اس کے چہرے پر گہرے ہوتے جا رہے تھے۔ مجھے لگا کہ اس کے کانوں میں شاید وہی سائیں کے کہے الفاظ گونج رہے ہیں۔ اس نے کالی پرچھائیوں کا ذکر کیا تھا اور ان سنگین ترین حالات کا ذکر کیا تھا جن کا اختتام کسی قبرستان میں ہو سکتا تھا۔ تو کیا کوئی مرنے والا تھا؟ کون مرنے والا تھا اور کس طرح؟ ہمارے ارد گرد نقل و حرکت کی آوازیں اب معدوم ہوتی جا رہی تھیں۔ کھانا کھا لیا گیا تھا، برتن سمیٹے جا چکے تھے، حقے بھی گڑگڑائے جا چکے تھے۔ اب حویلی کے مکین شاید سونے کی تیاری میں تھے۔ مسلسل روتے ہوئے بچے کی ری بھی اب ختم ہو چکی تھی۔ کسی کمرے میں بجتا ہوا ریڈیو خاموش ہو گیا۔ ارد گرد کی لائٹس گل ہو گئیں۔ 12 بج چکے تھے۔ راجا نے کہا تھا کہ وہ پھر آئے گا، لیکن وہ نہیں آیا۔ شاید اس نے زیادہ پی لی تھی، پھر یقیناً مراغن کھانے کی خماری بھی ہوگی۔ ہو سکتا تھا کہ وہ کہیں پڑا سو رہا ہو اور اب سورج طلوع ہونے سے پہلے آنکھ نہ کھولے۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ چودھری انور وغیرہ سویٹی عرف ایشوریا کے ذریعے راجا کو اپنے ہاتھ میں رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ وہ عمران کو پھنسانے میں ان کی مدد کرے۔ چودھریوں کو تو عمران سے کوئی دشمنی نہیں تھی، یقیناً وہ سلطان چٹے کی خواہش کے احترام میں یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ 1:30-2 بجے تک حویلی میں مکمل سکوت ہو گیا۔ بس کسی قریبی کمرے سے کسی کے کراہنے کی مدھم آواز آتی رہی۔ یہ یقیناً کرشمہ کپور ہی تھی۔ غالباً درد کے سبب اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ وہ کسی وقت اٹھ کر ٹہلنے بھی لگتی تھی۔ اس کے ٹہلنے کا ثبوت واکنگ اسٹک کی ہلکی ٹھک ٹھک تھی۔ گھڑی کی سوئیاں آگے کو سرکتی رہیں۔ وہ رات کے 2-2:30 بجے کا عمل تھا۔ اب حویلی میں مکمل سکوت تھا۔ اس سکوت کو بس کسی وقت رکھوالی کے کتوں کی مدھم آواز ہی توڑتی تھی۔ آئندہ کیا ہونا ہے؟ ہم دونوں کے ذہنوں میں بس یہی ایک سوال گڑا ہوا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کیا کسی طرح عمران کو خبر ہو سکے گی کہ یہاں ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے اور راجا نے کس کمینگی سے اپنی وفاداریاں بدلی ہیں۔ میرے ذہن میں بار بار اس سیل فون کا خیال بھی آ رہا تھا جو میں لطیف کی دکان کے اندر دال کی بوری میں گھسا آیا تھا۔ اتفاقاً فون آن نہیں تھا۔ عین ممکن تھا کہ وہ 2-4 دن تک ویسے ہی بوری میں پڑا رہتا، مگر یہ بھی ممکن تھا کہ وہ کل لطیف کی نظر میں آ جاتا اور وہ اسے آن کر کے عمران یا پھر اقبال وغیرہ سے رابطہ کر پاتا۔ مگر جس طرح کے حالات ہو گئے تھے یا اس کی بیوی نے کر دیے تھے، یہ امکان نہیں تھا کہ لطیف کسی طرح کا رسک لے گا۔ ہو سکتا تھا کہ وہ فون ویسے ہی کسی جوہڑ میں پھینک دے۔ اچانک دروازے پر مدھم آہٹ سنائی دی۔ کسی نے ہولے سے قفل کھولا اور دروازے کا ایک پٹ وا کیا۔ مجھے راجا کی صورت نظر آئی۔ اس نے فوراً ہونٹوں پر انگلی رکھ کر مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ میرے دل میں امید کی کرن جاگی۔ راجا کا رویہ بدلا ہوا نظر آتا تھا۔ اس نے سر کے اشارے سے مجھے اور ثروت کو باہر آنے کا کہا۔ میں چند سیکنڈ کے لیے تذبذب میں رہا۔ یہ اس کی کوئی چال تو نہیں تھی؟ جب اس نے دوبارہ سر کو حرکت دی تو میں اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے ساتھ ثروت کو بھی اٹھا لیا۔ ثروت کے جسم میں ہلکی سی لرزش تھی۔ آ جاؤ، راجا نے سرسراتی سرگوشی کی۔ میں نے گرگابی پہنی۔ ثروت کے پاؤں میں پہلے ہی چپل موجود تھی۔ ہم راجا کے پیچھے کوٹری سے باہر آ گئے۔ راجا کے ہاتھ میں ایک دیسی ساخت کا پستول نظر آ رہا تھا۔ وہ ہمیں اپنے ساتھ بڑی احتیاط سے چلاتا ہوا ایک برآمدے میں پہنچا۔ یہاں بلب روشن تھا۔ ایک قریبی کمرے کے ادھ کھلے دروازے سے خراٹوں کی مدھم آواز آ رہی تھی۔ راجا نے میرے کان میں سرگوشی کی۔ یہ بڑی چوہدرائن سو رہی ہے، آرام سے گزرنا ہوگا۔ میں نے اسبات میں سر ہلایا۔ ہم دبے پاؤں دروازے کے سامنے سے گزرے۔ برآمدے میں روشن بلب کی کچھ روشنی اندر کمرے میں بھی پہنچ رہی تھی۔ لہیم شہیم چوہدرانی پھیل کر پلنگ پر سو رہی تھی۔ یہ کافی بڑا چنیوٹی پلنگ تھا، مگر چوہدرانی کے نیچے مختصر محسوس ہوتا تھا۔
पलंग के साथ ही चनियोटी तर्ज की साइड टेबल भी थी। उस पर 2 अंगूठियां चमक रही थीं। यकीनन ये चौधराइन की होंगी। चौधराइन के जिस्म पर तिलाई कड़ों के सिवा कोई और गहना भी नजर नहीं आ रहा था। जाहिर है कि सोने से पहले उसने ये गहने उतार दिए होंगे। राजा एक लम्हे के लिए ठटका, फिर हमें खामोश रहने का इशारा करते हुए दबे पांव कमरे में पहुंचा। उसने दोनों अंगूठियां उठाई, बड़ी एहतियात से साइड टेबल की ऊपर वाली दराज खोली। उसमें चौधराइन के भारी झुमके और वजनी कैंठा मौजूद था। राजा ने बड़ी चाबुक दस्ती से ये सारी चीजें एक रुमाल में डाली और बिल्ली की चाल चलता हुआ बाहर आ गया। यकीनन वो मजबूत आसाब का मालिक शख्स था और उसका लालच भी उसके आसाब ही की तरह तगड़ा था। हम एक बार फिर राजा के पीछे चलते हुए बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़े। मैंने अपना अजारबंद बहुत कसकर नहीं बांधा था। बवक्ते जरूरत 1 सेकंड के अंदर मैं अपना शानदार चाकू अपने हाथ में कर सकता था। अंदरूनी इमारत से बाहर निकलने के लिए हमें एक और कमरे के अंदर से दबे पांव गुजरना था। मैं ठटक गया। यहाँ पुख्ता फर्श पर नीतू उर्फ करिश्मा कपूर बेसुध पड़ी थी। वो औंधी थी और एक टांग अजीब अंदाज में मुड़ी हुई थी। क्या हुआ इसे? मैंने राजा के कान में सरगोशी की। बेहोश हो गई है। खाना खराब जाग रही थी। इसने मुझे ताड़ लिया, मेरे पीछे आई। मैंने फड़ लिया। रोला डालना चाहती थी। मैंने मुंह पर हाथ रख दिया। बड़ी ढीठ हड्डी निकली। आखिर तक हाथ पैर चलाती रही। मैंने झुककर गौर से करिश्मा कपूर को देखा। वो बेहोश नहीं थी, मर चुकी थी। उसकी आंखें बता रही थी कि वो मर चुकी है। मैंने उसकी मुलायम गर्दन पर हाथ रखा। नब्ज कहीं नहीं थी। मैंने ठंडी सांस लेकर राजा की तरफ देखा। वो समझ गया कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। बहरहाल सरवत के सामने हमने किसी तरह का तबसरा मुनासिब नहीं समझा। उसका पहले ही बुरा हाल था। वो बेचारी तो ये समझकर लाहौर से चली थी कि सीधी अहमद थानवी साहब के पास पहुंचेगी और उन्हें अपना दुखड़ा सुनाएगी। वो उसको तसल्ली देकर सब कुछ संभाल लेंगे और पुलिस में मौजूद उनके मुरीद एक आध रोज में यूसुफ को ढूंढ निकालेंगे। मगर यहाँ जो कुछ हो रहा था वो सरवत के सान गुमान में भी नहीं था। हम राजा के पीछे चलते हुए अंदरूनी दरवाजे से निकले और हवेली के अहाते में आ गए। करिश्मा कपूर की अचानक मौत ने मेरी धड़कनें ज़ेरो ज़बर कर दी थीं। मुझे यह समझने में दुश्वारी नहीं हुई कि ज्यादा देर तक दम घुटा रहने की वजह से नीतू उर्फ करिश्मा की मौत हुई है। वो 100% मर चुकी थी। शायद ये जबरदस्ती दुआएं खैर कराने का नतीजा था। हम अहाते से गुजरे। बैरूनी फाटक के पास माल्टे के पौधों में एक चौकीदार रस्सियों से बंधा पड़ा था। उसके मुंह में एक कपड़ा बड़े अच्छे तरीके से ठूंस दिया गया था। वो हरकत कर सकता था, ना आवाज निकाल सकता था। उसके सर से खून का कुछ रिसाव भी नजर आ रहा था। लगता था कि हमें कोठरी से निकालने से पहले राजा ने खासा होमवर्क किया है। इसी संगीन होमवर्क में करिश्मा कपूर की जान भी गई थी। राजा के हवाले से मैं अभी तक तजब्जुब में था। इस बंदे की कुछ समझ नहीं आ रही थी। जो ही हम फाटक से बाहर निकले, रखवाली के 2 कुत्ते जारिहाना अंदाज में हमारी तरफ लपके। ये भारी थोबड़ों वाले बुलडॉग थे। सरवत कराह कर मेरे बाजू से लिपट गए। तब मैंने देखा कि राजा घुटने जमीन पर टेक कर बैठ गया। उसने अपने दोनों हाथ बार बार जमीन पर मारे और मुंह से पुच पुच की आवाजें निकाली। हैरत अंगेज तौर पर कुत्तों का इश्तियाल कम हो गया। शायद वो राजा से मानूस हो चुके थे। दोनों कुत्ते बेकरारी से उसके गिर्द चकराने लगे। उसकी टांगों में अपने मुंह घुसाने लगे। राजा तेज सरगोशी में बोला, ताबी, इस सामने वाली गाड़ी में बैठो। चाबी अंदर ही है, लेकिन तुमने इंजन स्टार्ट नहीं करना। मैंने राजा की हिदायत पर अमल किया और सरवत को लेकर चंद मीटर दूर खड़ी जीप में बैठ गया। ये खुली छत की जीप थी। उसमें से कच्ची मछली की बू आ रही थी। गालिबन शाम को हवेली में जो मछली पकाई गई थी वो इसी जीप में आई थी। जीप की ड्राइविंग सीट पर बैठने के बाद मैं समझ गया कि राजा ने इंजन स्टार्ट ना करने का क्यों कहा है। जीप एक कच्ची ढलवान पर खड़ी थी। ये ढलवान 60-70 मीटर आगे तक चली गई थी। कुत्तों को राम करने के बाद राजा भागता हुआ जीप की तरफ आया। उसने जीप को जरा सा धक्का लगाया तो वो ढलवान पर आ गई और लुढ़कना शुरू हो गई। राजा भी कूदकर मेरे साथ आ बैठा। सरवत पिछली निशिस्त पर थी। जीप ढलवान पर लुढ़कती चली गई। ढलवान खत्म होने के बाद भी वो काफी दूर तक अपने हिलारे में आगे बढ़ती रही। फिर मैंने इंजन स्टार्ट किया और हेडलाइट्स जलाए बगैर आगे बढ़ने लगा। कैसा टैट काम हुआ है, वो जोश से बोला। देखो, एक गोली नहीं चली और हम हवेली से बाहर हैं। लेकिन करिश्मा कपूर तो गई ना, मैंने होले से कहा। बस उसकी आई हुई थी। मैंने उसका मुंह दबाने के सिवा और कुछ नहीं किया, और वो भी इसलिए दबाया था कि वो बस तड़फती ही जा रही थी। मैंने कहा, वहां हवेली में तो तूने इमरान के बारे में बड़ी कड़वी बातें की थीं। वो इसलिए कि कोठरी के आसे पासे चौधरी के बंदे मौजूद थे। वो अंदर की आवाजें सुन सकते थे, पर इसका मतलब ये नहीं कि मैंने अम्मू के बारे में झूठी बातें कही।
میں نے جو کہا وہ تقریباً سچ ہی تھا. وہ کمینہ ایسا ہی ہو گیا ہے. کبھی کبھی تو سچ مچ بڑا زہر چڑھتا ہے اس پر. لیکن کچھ بھی ہے، جیسا بھی ہے، خبیث اپنا یار تو ہے. چابی کہاں سے ملی تجھے کوٹری کی؟ اوئے خود اس شہدے چودھری نے دی تھی. راجا نے مڑ کر حویلی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا. حویلی اندھیرے میں گم ہوتی جا رہی تھی. مڑ مڑ کر کیا دیکھ رہے ہو؟ وہ ایشوریا رائے کی شکل والی تو یاد نہیں آ رہی؟ اوئے رن مرید نہیں ہوں میں. وہ سور دی بچی چنگی تو لگتی ہے، پر اتنی بھی نہیں کہ اس کے لیے اس کمینے امو سے دغا کر جاؤں. اچانک گاڑی کو 2-3 جھٹکے لگے اور وہ رک گئی. بیڑا غرق! یہ کیا ہوا؟ راجا نے کہا. کہیں تیل تو ختم نہیں ہو گیا؟ نہیں یار، تیل تو چنگا بھلا ہے. اس نے میٹر کی طرف اشارہ کیا. پھر کیا موت پڑ گئی ہے اس کو؟ یہ جس طرح جھٹکے کھا کر رکی ہے، مجھے لگتا ہے کوئی چور سوئچ ہے اس کے اندر. انجن کے اندر جو تیل ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے تو گاڑی رک جاتی ہے. مجھے لگا راجا ٹھیک ہی کہہ رہا ہے. اس نے ڈیش بورڈ میں سے ایک ٹارچ نکالی اور جیپ کا بونٹ کھول کر چیک کرنے لگا. وہ ان کاموں میں ماہر لگتا تھا. انڈسٹریل ایریا کی کوٹھی سے فرار ہوتے وقت اس نے جیپ کو جس طرح خراب اور پھر ٹھیک کرنے کا ڈرامہ کیا تھا وہ مجھے اچھی طرح یاد تھا. لیکن یہاں تو سچ مچ کوئی خرابی پیدا ہو گئی تھی. یہ بڑی مخدوش صورتحال تھی. پیلی حویلی میں کسی بھی لمحے ہمارا بھانڈا پھوٹ سکتا تھا اور موت کے ہر کارے ہمارے پیچھے دوڑ لگا سکتے تھے. ہم تینوں بار بار حویلی کی جانب دیکھ رہے تھے. دور تاریکی میں بس اس کی 2 بیرونی روشنیاں ہی دکھائی پڑتی تھیں. اور پھر وہی ہوا جس کا اندیشہ تھا. سب سے پہلے سربت کو ہی اس کا علم ہوا. وہ لرزاں آواز میں بولی. دیکھیں کوئی آ رہا ہے. میں نے غور کیا. حویلی کی طرف سے کسی گاڑی کی 2 اچھلتی کودتی روشنیاں ہماری طرف بڑھ رہی تھیں. دیکھتے ہی دیکھتے ان میں 5-6 روشنیاں مزید شامل ہو گئیں. وہ لوگ آگاہ ہو چکے تھے. اسی دوران میں راجا نے جیپ کی نشستوں کے نیچے سے ایک شاندار LMG ڈھونڈ نکالی تھی. شاید اسے پہلے سے اس گن کا علم تھا. وہ یہ لوڈڈ گن میری طرف پھینکتے ہوئے بولا. یہ لو، ضرورت پڑے تو گولی چلاؤ. میرا خیال ہے کہ میں 2-3 منٹ میں اسے چالو کر لوں گا. اس کا اشارہ انجن کی طرف تھا. اس نے ٹارچ اپنے منہ میں ڈال لی اور تندہی سے انجن پر جھک گیا. حویلی سے نکلنے والی روشنیاں 3 حصوں میں تقسیم ہو گئیں اور ہچکولے کھاتی ہوئی مختلف اطراف میں بڑھیں. 2 روشنیاں سیدھا ہماری طرف آئیں. میں نے وحشت زدہ سربت کو گاڑی کی اوٹ میں بٹھا دیا اور خود اس کے پہلو میں پوزیشن لے لی. ہماری طرف آنے والی ایک لوڈر نما گاڑی تھی. میں نے دور ہی سے دیکھ لیا. اس پر 7-8 افراد موجود تھے. وہ سب کھڑے ہوئے تھے. ان کے ساتھ ساتھ 2-3 بوگیر کتے شور مچاتے آ رہے تھے. ہماری خراب گاڑی کو دیکھنے کے بعد انہوں نے لوڈر کچھ فاصلے پر ہی درختوں کے درمیان روک لیا. میں نے ایک ہوائی فائر کیا تاکہ وہ سمجھ جائیں کہ ہمارے پاس ہتھیار موجود ہیں. اس ہوائی فائر کے جواب میں چند سیکنڈ بعد ہم پر سیدھا فائر ہوا. یہ فائر جیپ کی آہنی باڈی میں کہیں لگا. اس کے بعد 2 طرفہ گولیاں چلنے لگیں. قریباً 1 منٹ بعد میں نے ایک کامیاب نشانہ لگایا اور لوڈر کا اگلا ٹائر برسٹ کر دیا. سربت کے لیے یہ سچویشن بالکل اندیکھی اور وحشتناک تھی. اس کا سانس جیسے سینے میں اٹکا ہوا تھا. سر گھٹنوں میں دے کر اس نے آنکھیں بند کر لی تھیں اور گاڑی کے پہیے کے پیچھے بالکل سمٹ آ گئی تھی. دوسری طرف سے 2-3 رائفلوں کا فائر آ رہا تھا، لیکن یہ سنگل فائر تھا. اندازہ ہوتا تھا کہ ان لوگوں کے پاس کوئی آٹومیٹک رائفل نہیں ہے. فائرنگ شروع ہوئے 2 منٹ ہی ہوئے ہوں گے کہ راجا نے نعرہ لگایا. ہو گئی. اس کے ساتھ وہ جھک کر آگے بڑھا اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا. جیپ سٹارٹ ہو گئی. غالباً راجا نے اسے ڈائریکٹ کر دیا تھا. اس نے ہمیں جیپ پر بلا لیا. میں نے چھوٹے چھوٹے 2-3 برسٹ فائر کیے. ایک بوگیر کتا کربناک آواز میں چلا کر خاموش ہو گیا. حملہ آور تتر بتر ہو کر جھاڑیوں میں جا چھپے تھے. شاید انہیں ہماری طرف سے ایسی شدید مزاحمت کی توقع نہیں تھی. LMG نے ان کے ہوش اڑا دیے تھے. میں نے سرور کے کان میں تیز سرگوشی کی. سر نیچے رکھو اور پچھلی سیٹ پر لیٹ جاؤ. اٹھنے کی کوشش نہ کرنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. اس نے لرزتی آواز میں اچھا جی کہا اور میری ہدایت پر عمل کیا. اس دوران میں راجا نے اپنے دیسی ساختہ پستول سے 3-4 فائر کیے اور میں نے بھی 2 گولیاں چلائیں. تب میں بھی جھک کر گاڑی میں بیٹھا اور نشست پر نیم دراز سا ہو گیا. راجا نے ایک جھٹکے سے جیپ آگے بڑھا دی. راجا کی حرکات و سکنات میں بلا کی پھرتی تھی. وہ اپنے اعصاب پر بھی غیر معمولی کنٹرول رکھتا تھا. مجھے لگ رہا تھا کہ اس قسم کے حالات میں وہ بہترین ساتھی ثابت ہو سکتا ہے. جیپ کمان سے نکلے ہوئے تیر کی طرح حرکت میں آئی. راستہ اونچا نیچا تھا. 50-60 فٹ آگے جا کر وہ بری طرح اچھلی. سامنے ڈیش بورڈ پر رکھی ہوئی شے اچھل کر باہر گر گئی. یہ وہ رومال تھا جس میں راجا نے وڈی چوہدرائن کے قیمتی گہنے باندھے تھے. راجا نے بریک لگا دیے. کیا کرتے ہو؟ میں چلایا اور راجا کا بازو تھام لیا.
یار ایک سیکنڈ، وہ بولا۔ خدا کا خوف کر راجا، میں نے کہا۔ اوئے کچھ نہیں ہوتا، اس نے کہا اور بازو چھڑا کر گہنوں کی طرف بڑھا جو ایک ڈھلوان پر لڑھک کر 8-10 فٹ نیچے چلے گئے تھے۔ راجا، میں نے پھر پکارا، مگر اس کی آنکھوں میں لالچ کی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ 1 سیکنڈ میں واپس ڈرائیونگ سیٹ پر آ جائے گا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ یہ 1 سیکنڈ کا فاصلہ کبھی طے نہیں ہوگا۔ جو ہی اس نے جھک کر رومال اٹھایا، فائر ہوا اور گولی راجا کے عین سینے میں لگی۔ وہ لڑکھڑا کر پہلو کے بل گرا۔ میں نے لوڈر کی طرف اندھا دھند ایک برسٹ چلایا اور راجا کی طرف بڑھنا چاہا، لیکن اسی وقت ایک اور فائر ہوا۔ گولی راجا کی گردن کو چیرتی ہوئی نکل گئی۔ لوڈر کی ہیڈ لائٹس میں مجھے یہ سب کچھ واضح دکھائی دیا۔ میں نے بے تاب ہو کر نیچے اترنا چاہا، مگر ثروت نے بڑی مضبوطی سے میرا بازو تھام لیا۔ نہیں تابش، وہ چلائی۔ اس کے لہجے میں بے پناہ خوف تھا۔ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی۔ میں کھسک کر ڈرائیونگ سیٹ پر آیا۔ نیچے جھکے جھکے میں نے کلچ دبا کر گیئر لگایا اور جیپ آگے بڑھا دی۔ 2-3 گولیاں پھر جیپ سے ٹکرائیں، مگر ہمیں کوئی نقصان پہنچانے میں ناکام رہیں۔ لوڈر کا ٹائر چونکہ برسٹ تھا، اس لیے وہ ہمارے پیچھے نہیں آ سکتا تھا۔ میں اس کھلی چھت والی جیپ کو دوڑاتا چلا گیا۔ میں نے اب جیپ کی ہیڈ لائٹس آن کر لی تھیں۔ وہ تھوہر اور جنتر کی جھاڑیوں کے درمیان اونچے نیچے راستوں پر بھاگتی چلی جا رہی تھی۔ ثروت نشست پھیلانگ کر میرے پہلو میں آ گئی تھی۔ راجا کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ اتنا آنن فانن اور غیر متوقع تھا کہ میں سکتہ زدہ سا رہ گیا تھا۔ یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اب ہمارے درمیان نہیں ہے۔ اس میں شک کی گنجائش بہت کم تھی کہ وہ مر چکا ہے۔ پہلی گولی سینے میں بائیں طرف لگی تھی، دوسری یقیناً اس کی شاہرگ چیر کر نکل گئی تھی، اور یہی شخص چند گھنٹے پہلے اکرام راہی کا گانا سن رہا تھا اور سویٹی عرف ایشوریا کو کندھے پر بٹھا کر ناچ رہا تھا۔ ثروت مسلسل سسک رہی تھی، لیکن اس نے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی تھی۔ میں بھی راجا کا تصور ذہن سے نکالنے کی پوری کوشش کر رہا تھا۔ ہمیں ٹھیک سے پتہ نہیں تھا کہ ہمارا رخ کس طرف ہے۔ ہم بس حویلی اور حویلی والوں سے دور نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ بارش نہیں ہو رہی تھی، مگر گرج چمک جاری تھی۔ کسی وقت آسمانی بجلی کا جھماکا ہوتا تو قرب و جوار روشن ہو جاتے، اس کے بعد پھر گہری تاریکی پھیل جاتی۔ اس تاریکی میں کبھی کبھی دور کہیں جگنوں سے چمکتے نظر آتے تھے۔ یقیناً یہ وہ لوگ تھے جو موت کے ہرکارے بن کر ہمارے پیچھے آ رہے تھے۔ ہارون آباد کے ہوٹل میں سائیں لڑکے نے کہا تھا، تمہارے گرد موت کی پرچھائیاں ہیں، اور اس نے قبروں والی منحوس بات بھی کی تھی۔ اس کے فکرے میری سماعت میں ایک مسلسل گونج بن کر رہ گئے تھے۔ میں موت سے ڈرتا نہیں تھا، لیکن اس وقت مجھے موت کے بارے میں سوچنا بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا، کیونکہ میں اکیلا نہیں تھا، میرے ساتھ ثروت بھی تھی۔ 10-20 منٹ بعد بوندیں پڑنے لگیں۔ یہ ایک عجیب سفر تھا، انجانے راستے، انجانا رخ، اور عقب میں موت کے فرستادے۔ ایسے ہی کچھ سفر میں نے پہلے بھی تو کیے تھے، ایسی ہی بارشی راتوں میں، ایسے ہی پرخطر ویرانوں میں۔ میں پہلے بھی تو دیوانہ وار بھاگا تھا۔ کوئی تڑپ تھی جو میری سانسوں کو ٹوٹنے نہیں دیا کرتی تھی، کوئی لگن تھی جو مجھے بے دم ہو کر گرنے نہیں دیتی تھی۔ وہ بانڈیل اسٹیٹ کے بے آباد جنگل تھے، وہ ایسی ہی جان لیوا راتیں تھیں۔ میں کسی تک پہنچنے کے لیے بھاگا کرتا تھا، کسی کو پانے کے لیے اپنے پاؤں کو لہولہان کیا کرتا تھا، اور جس کے لیے میں ایسا کیا کرتا تھا آج وہ میرے پہلو میں تھی۔ اس کے بال کھل کر ہوا میں اڑ رہے تھے، اس کے بدن کی مہک میری رگ و جاں میں اتر رہی تھی۔ یہ رات نہایت زہریلی تھی اور نہایت رنگین تھی، جان لیوا بھی تھی اور دلگداز بھی۔ یہ زندگی تھی اور موت بھی۔ میرے سینے میں ایک ایسا طوفان تھا جو ہر رکاوٹ کو بہا کر لے جا سکتا تھا۔ اور پھر بارش تیز ہو گئی۔ میں نے اپنے پہلو میں رکھی ہوئی LMG کو نشست کے نیچے گھسا دیا۔ نشست کے نیچے کینوس کا ایک تھیلا بھی تھا، جس میں LMG کا ایک فالتو میگزین اور 100 کے قریب راؤنڈ موجود تھے۔ یہ سارا انتظام یقیناً راجا نے ہی کیا تھا۔ ثروت منمنائی، تابش، آپ نے مجھ سے ایک وعدہ کیا تھا۔ کیسا وعدہ؟ کوئی غیر قانونی کام نہ کرنے کا، وہ بولی، پھر ذرا توقف سے کہنے لگی، کیا ہم کسی پولیس اسٹیشن تک نہیں پہنچ سکتے؟ پولیس اسٹیشن تو کیا، یہاں کوئی آبادی بھی نظر نہیں آ رہی۔ ہم کدھر جائیں گے؟ اس کی آواز واضح طور پر کپکپا رہی تھی۔ فی الحال تو بس چلتے جانا ہے، اللہ کرے کہیں کوئی آبادی نظر آ جائے۔ دائیں طرف چمکنے والی روشنیاں ہمارے قریب آتی جا رہی تھیں۔ ثروت نے بھی اس تبدیلی کو محسوس کر لیا تھا، اور یقیناً یہ تبدیلی اسے مزید ہراساں کر رہی تھی۔ ایک جگہ اچانک جیپ پھسلی اور اس کا اگلا ٹائر کھڈے میں چلا گیا۔ ثروت لڑھک کر اسٹیئرنگ وہیل کے اوپر گری۔ میرے گھٹنوں پر بھی ہلکی چوٹ آئی۔ اگلے 2-3 منٹ میں نے جیپ کو اس جگہ سے نکالنے کی کافی کوشش کی، مگر کامیابی نہیں ہوئی، بلکہ یوں لگا کہ اس کا پہیہ زیادہ اندر دھنس گیا ہے۔
दाएं तरफ चमकने वाली रोशनियां मजीद करीब आ गई थीं। मुझे अंदाजा हो रहा था कि गाड़ियों के अलावा कुछ घुड़सवार भी हमारे पीछे हैं। लतीफ ने बताया था कि ये लोग तेज रफ्तार घोड़ियां पालते हैं और पूरे इलाके में दंदनाते हैं। अब जीप छोड़ने के सिवा कोई चारा नहीं था। मैंने एम्यूनिशन वाला थैला उठाया, टॉर्च ली और LMG कंधे से लटका ली। सरवत का हाथ थामकर मैं कीकर के दरख्तों और जंतर की झाड़ियों में दौड़ता चला गया। बारिश की बूंदें पत्तों से छन छन कर हमें भिगो रही थी। जमीन गो रेतीली थी, फिर भी कहीं कहीं काफी फिसलन मौजूद थी। मुझे गाहे बगाहे 1 या 2 सेकंड के लिए टॉर्च भी रोशन करना पड़ रही थी। सरवत बुरी तरह हाँप रही थी। उसने जैसे सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दिया था, अपना हाथ मेरे हवाले कर दिया था और मेरे साथ खींचती चली जा रही थी। एक जगह मुझे लगा कि वो बेदम होकर गिर जाएगी। मैंने उसे बिठा दिया और खुद भी एक तनावर कीकर से टेक लगाकर बैठ गया। सरवत की सांसें सीने में नहीं समा रही थी। मेरी सांस की लय भी तेज थी। इस दौरान में मैंने गन से नया मैगजीन अटैच कर लिया। सरवत रोहासी आवाज में बोली, प्लीज ताबिश, आप किसी पर गोली न चलाएं, ये गलत होगा। वो हमें गोली मारते तो ये सही होगा? मैंने पूछा। हम खुद को उनके हवाले कर देते हैं, हो सकता है कि बाद में कोई बेहतर सूरत निकल आए। वो हाँपी हुई सांसों के दरमियान बोली, ये खतरनाक कातिल हैं सरवत, रहम करना नहीं जानते। हम इनके साथ रियायत नहीं कर सकते क्योंकि ये भी हमारे साथ रियायत नहीं करेंगे। हवा का एक झोंका आया। किसी गाड़ी के डीजल इंजन की आवाज साफ सुनाई दी। यकीनन ताकुब करने वाली गाड़ियां नजदीक पहुंच चुकी थीं। उठो सरवत, मैंने उसे सहारा देकर उठाया। हम फिर रवाना हो गए। कभी भाग रहे थे, कभी तेज चल रहे थे। अचानक सरवत चिल्लाई और लड़खड़ाकर गिर गई। मैंने उसे बमुश्किल उठाया। उसका पांव बुरी तरह मुड़ गया था। मैंने नीचे बैठकर उसके टखने को हाथों से दबाया। वो कराहने लगी। उसकी चप्पल उतरकर दूर चली गई थी। मैंने चप्पल उठाकर उसे दी। चंद सेकंड बाद उसने कहा कि वो चल सकती है। हम फिर आगे बढ़ने लगे, लेकिन अब रफ्तार बहुत कम थी। पहले तो चोट गर्म थी, इसलिए वो कोशिश करके चलती रही। 8-10 मिनट बाद उसकी हिम्मत बिल्कुल जवाब दे गई। ताबिश, मुझसे नहीं चला जाता। वो लड़खड़ाकर कीचड़ में बैठ गई। बारिश की बौछारें हमें शराबूर कर रही थीं। रोशनियां बिल्कुल करीब आ गई थीं। शायद उन लोगों ने हमारी गाड़ी देख ली थी और जमीन पर पांव के निशान भी देख लिए थे। कुछ दूर एक कच्चे टीले पर दरख्तों का घना झुंड था। हम वहां तक पहुंच जाते तो निस्बतन महफूज हो जाते, लेकिन अब इसके लिए वक्त बहुत कम था। मैंने टॉर्च की रोशनी में देखा, सरवत का पांव सूजकर कुप्पा हो गया था। उसे मेरे अंदाजे से ज्यादा चोट आई थी। ये भी मुमकिन था कि फ्रैक्चर हो चुका हो। ये बेबसी का उरूज था। मैंने झुककर सरवत को गोद में उठा लिया। उसने अपने बाजू मेरे गले में हमाइल कर दिए थे। LMG और एम्यूनिशन का वजन भी मुझ पर था, मगर मैं आगे बढ़ने की बेपनाह हिम्मत रखता था। 2-3 मिनट मजीद गुजरे, फिर अकब से एक फायर हुआ और गोली मेरे कंधे को बोसा देती गुजर गई। इसके साथ ही कड़कदार आवाज आई, रुक जाओ। अब रुकने के सिवा चारा नहीं था। वो घड़ी आ गई थी जिसका खदशा था। मैंने सरवत को 2 तनावर जुड़वा दरख्तों की ओट में बिठाया और खुद साथ वाले दरख्त की आड़ लेकर LMG संभाल ली। अगले 2-3 मिनट इस वीराने में तहलका खेज थे। मैं कोई बहुत अच्छा निशानेबाज नहीं था। राइफल चलाना भी मैंने इमरान से बांडियल स्टेट में ही सीखा था, लेकिन इस वक्त मेरे रगोपे में जो बर्क दौड़ रही थी उसने मुझे मेरी असल सलाहियतों से कहीं ऊपर उभार दिया था। भीगे हुए जंगल में धमाके हुए, शोले चमके और पिघला हुआ सीसा हदफ की तलाश में हर तरफ मोहलिक परवाज करने लगा। मेरे अंदाजे के मुताबिक कम अज कम 3 अफराद और एक घोड़ी LMG की मोहलिक फायरिंग का शिकार हुए, लेकिन वो तादाद में ज्यादा थे, करीब आते जा रहे थे। अचानक एक स्याह परछाई दाएं तरफ से मुझ पर झपटी। ये लाचे कुर्ते वाला एक कवि हैकल शख्स था। मैं धक्का लगने से दूर जा गिरा। LMG एक दरख्त से टकराई और उसका नम दस्ता मेरे हाथ से फिसल गया। मैं निहत्ता हो गया। सरवत के चिल्लाने की आवाज मेरे कानों में पड़ी। कम अज कम 4 अफराद मुझ पर पिल पड़े। वो इस मरहले में मुझे जान से मारना चाहते तो मार सकते थे, लेकिन वो मुझे जिंदा पकड़ना चाहते थे। वो राइफलों के कंधों और लाठियों से मुझे मारने लगे। वो वहशी हो रहे थे, लेकिन एक बात से वो बेखबर थे, मैं मुकम्मल तौर पर निहत्ता नहीं था। मेरी टांग के साथ वो बेमिसाल चाकू बंधा हुआ था जिसने बांडियल स्टेट में जॉर्ज जैसे दरिंदे को चीरा था और इसके अलावा भी कई तवाना गर्दनों का खून चाटा था। मैंने नीचे गिरे गिरे वो चाकू अपनी रान से जुदा किया। उसका दस्ता मेरे हाथ में आया तो रगों में सियाल आग दहक उठी। वो सारी बेपनाह नफरतें दिलो दिमाग में ताजा हो गईं जिन्होंने मेरी हंसती बसती जिंदगी को बर्बाद किया था। आज सेठ सिराज मेरे सामने नहीं था, बाजी नहीं था, MPA गोराया और थानेदार अशरफ भी नहीं था।
لیکن ان کے ہمزاد تو تھے۔ یہ سب اسی قبیلے کے لوگ تھے، اسی لازوال سفاکی کے علمبردار تھے۔ میں نے پہلا بار ایک شخص کی گنبد نما توند پر کیا اور اسے افق رخ پر چیر کر رکھ دیا۔ نیچے جھکے جھکے دوسرا بار ایک رائفل بردار کی ناف پر کیا۔ چاقو چربی دار جلد کاٹ کر دستے تک اندر گھسا اور مضروب کی کربناک آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ میں نے زور لگا کر چاقو کھینچا، گرم خون میرے ہاتھ پر گرا۔ ایک کلہاڑی کا قاتل وار بچاتے ہوئے میں نے کلہاڑی بردار کی گردن پر کاری زخم لگایا۔ وہ زیادہ تھے، مسلح تھے، لیکن خود پر اچانک ٹوٹنے والی قیامت نے انہیں سکتہ زدہ کر دیا۔ ایک گولی چلی، لیکن مجھے ایک دیوانہ سا بھروسہ تھا کہ آج کوئی گولی مجھے چھو نہیں سکے گی۔ اگلے 1.5-2 منٹ میں اس جگہ ایک خون ریز معرکہ ہوا۔ میرے مقابل 5 افراد آئے تھے، ان میں سے 2 تو پہلے حلے میں ہی شدید زخمی ہو گئے تھے، باقی 3 بھی میری وحشت کے آگے ٹھہر نہیں سکے۔ میرے قاتل چاقو نے انہیں ادھیڑ کر رکھ دیا۔ میں دیوانہ وار چلا رہا تھا، ان کو زخم زخم کر رہا تھا۔ آخری ایک شخص دہشت زدہ ہو کر بھاگ کھڑا ہوا۔ میں نے اس کا پیچھا کیا، لیکن وہ اوجھل ہو گیا۔ میں واپس پلٹا۔ ایک زخمی تڑپ رہا تھا اور کسی ہتھیار تک پہنچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے اس کے سینے پر چڑھ کر اس پر متعدد وار کیے اور اسے ٹھنڈا کر دیا، لیکن ابھی بلا ٹلی نہیں تھی۔ ایک اور گاڑی کی روشنیاں تیزی سے قریب آ رہی تھیں۔ سروت اٹھو! میں نے سروت کو تھاما۔ وہ بے حرکت بیٹھی تھی۔ میرے ذہن میں یہ خوفناک خیال آیا کہ کہیں اسے گولی تو نہیں لگ گئی، لیکن ایسا نہیں تھا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی، مگر اس کے پاؤں پر بالکل وزن نہیں آ رہا تھا۔ اس کے ہونٹوں سے بے ساختہ سسکیاں نکلیں۔ میں نے LMG پھر اپنے کندھے سے لٹکائی۔ چاقو دوبارہ چمڑے کے تسمے میں اڑسا اور اسے گود میں اٹھا لیا۔ وہ کراہ رہی تھی۔ اس نے سہارے کے لیے اپنی باہیں میرے گلے میں ڈال دیں اور اپنا سر نیم جان انداز میں میرے سینے سے ٹکا دیا۔ میں لڑکھڑاتا ہوا آگے بڑھا۔ رخ ٹیلے کی طرف تھا۔ گاڑی کی آمد سے پہلے میں اس ٹیلے تک پہنچنا چاہتا تھا۔ یہ بہت ضروری تھا۔ انڈسٹریل ایریا میں چند ہفتے پہلے زخمی ہونے والی ٹانگ سے مسلسل ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ شدید تھکن بھی کام دکھا رہی تھی۔ یوں لگتا تھا کہ نچلا دھڑ بالکل سن ہو گیا ہے۔ ہمت جواب دے رہی تھی، بالکل جواب دے رہی تھی، مگر باروندہ جیکی نے کہا تھا، جہاں برداشت ختم ہو جاتی ہے، ہمت جواب دے جاتی ہے، وہیں سے کامیابی کا عمل شروع ہوتا ہے، وہیں سے معجزے کا آغاز ہوتا ہے۔ میں پوری توانائیاں صرف کر کے بڑھتا رہا اور ٹیلے پر پہنچ گیا۔ یہاں پختہ اینٹوں سے بنا ہوا ایک پرانا کوٹھا سا تھا۔ ایک طرف سے اس کی چھت گر چکی تھی اور اس نے جھونپڑے کسی شکل اختیار کر لی تھی۔ میں نے ٹارچ کی روشنی میں دیکھا، اس جھونپڑا نما جگہ کے اندر کوئلے بکھرے ہوئے تھے اور سالن کی چند ہڈیاں پڑی تھیں۔ ایک طرف بہت سے خشک ٹہنیاں رکھی تھیں۔ یوں لگا کہ 2-4 دن پہلے یہاں کوئی مسافر یا شکاری وغیرہ رکے ہیں اور انہوں نے چولہا بنا کر آگ جلائی ہے۔ ممکن تھا کہ یہ کمرہ کبھی فارسٹ ڈپارٹمنٹ یا رینجرز وغیرہ کے استعمال میں رہا ہو، مگر آج اس بارشی رات میں یہ میری اور سروت کی ضرورت پوری کر سکتا تھا۔ میں سروت کو اس جھونپڑا نما کمرے میں لے آیا۔ ہم بارش سے محفوظ ہو گئے، لیکن پانی ہمارے کپڑوں سے مسلسل ٹپک رہا تھا۔ میں نے سروت کو اتار دیا۔ وہ دیوار کے سہارے بیٹھ گئی اور اپنی پنڈلی کو ہولے ہولے دبانے لگی۔ اس کا ٹخنا کچھ اور سوج گیا تھا۔ وہ جب میری طرف دیکھتی تھی تو اس کی آنکھوں میں عجیب سا خوف نمودار ہو جاتا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ وہ مجھ سے بھی خوف کھانے لگی ہے۔ میرے کپڑوں پر تازہ خون کے دھبے بھی اسے دہشت زدہ کر رہے تھے۔ میں نے LMG کو چیک کیا، کینوس کے تھیلے میں سے گولیاں نکال کر اضافی میگزین کو پورا لوڈ کیا اور تیار ہو گیا۔ گاڑی اب بالکل نزدیک آ گئی تھی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ اس گاڑی کے سوار پہلی گاڑی کو نہیں دیکھ سکے اور نہ ان 3-4 بدماشوں کو جنہیں میرے چاقو نے لاشوں میں تبدیل کیا تھا۔ وہ ٹیلے کے بالکل نزدیک پہنچ کر رک گئے۔ شاید انہیں محسوس ہوا تھا کہ یہ ٹیلا کسی کے چھپنے کے لیے مناسب جگہ ہے۔ وہ یہاں نظر ڈالنا چاہتے تھے۔ پھر میں نے دیکھا کہ وہ اوپر آ رہے ہیں۔ اب میرے پاس 2 راستے تھے۔ LMG کا منہ کھول دیتا، مارتا اور مر جاتا، یا پھر وہاں موجود ڈھینگریوں یعنی خشک ٹہنیوں کو پناہ کے لیے استعمال کرتا۔ یہ ڈھینگریاں ایک انبار کی صورت میں ایک طرف پڑھی تھیں۔ میں نے یہی طریقہ مناسب سمجھا۔ میں یہ ڈھینگریاں گھسیٹ کر جھونپڑے میں لایا اور خود کو سروت سمیت ان کے پیچھے کیموفلاژ کر لیا۔ بس ایک کوشش تھی جو کامیاب ہو سکتی تھی اور ناکام بھی۔ سروت کے لیے یہ سارا نظارہ ناقابل دید تھا۔ اس کا سارا وجود کانپ رہا تھا اور اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھیں۔ میں نے بھی دیوار سے ٹیک لگا لی اور سیاہ رنگ کی LMG بالکل تیار حالت میں گود میں رکھ لی۔ آنے والے پہلے ٹیلے کے گرد چکراتے رہے، پھر اوپر آ گئے۔ 2 ٹارچوں کے روشن دائرے آس پاس چکرا رہے تھے۔ وہ لوگ آپس میں باتیں بھی کر رہے تھے۔ ان باتوں میں گالیوں کی بہتات تھی۔ کوئی ڈھلوان پر پھسلا اور اس نے کیچڑ کو ماں بہن کی گالی دی۔ دوسرا بولا، منہ بند رکھ، وہ تیرے ماں پیو ادھر ہوں گے بھی،
तो तेरी आवाज सुनकर किसी तरफ निकल भागेंगे। ये सनसनी आसाब को रेजा रेजा कर रही थी। ये सूरत-ए-हाल सूली पर लटकने के मुतरादिफ थी। हम साकित और जामिद बैठे रहे। मैंने उंगली ट्रिगर पर रख ली। वो अंदर आए। उन्होंने टॉर्च का दायरा चारों तरफ घुमाया। ये रोशनी चंद सेकंड के लिए उस झाड़ झनकाड़ पर रुकी जिसके अकब में हम थे। मैं समझा कि हमें देख लिया गया है। मैंने ट्रिगर पर रखी उंगली को हरकत देना चाही, लेकिन एक लम्हे के लिए रुक गया। यही एक लम्हा हमें खौफनाक तसादुम से बचा गया। रोशन दायरा आगे बढ़ गया, इधर उधर गर्दिश करने लगा। वो हमसे सिर्फ 7-8 फुट की दूरी पर थे। फिर वो बाहर निकल गए। गहरी तारीकी छा गई।